दोस्तों आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं एक सवाल के साथ। इफ अलेक्जेंडर इज ग्रेट एंड इफ द अशोका इज ग्रेट सो व्हाई द हिटलर इज नॉट ग्रेट। दोस्तों इस सवाल को समझने से पहले हमें इन तीनों की जिंदगी के बारे में पता होना चाहिए। एडोल्फ हिटलर के बारे में और अलेक्जेंडर के बारे में हम इससे पहले वाली वीडियोस में बात कर चुके हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे अशोक द ग्रेट के बारे में और दोस्तों इसी वीडियो में आपको जवाब मिलेगा जो हमने सवाल पूछा है। यूनिक टीवी की इस वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। चले बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे मौर्य सल्तनत के एक अजीम शहंशाह अशोक द ग्रेट की। अशोक के आजम जिसे अशोका या अशोका द ग्रेट भी कहा जाता है, मौर्य सल्तनत के एक मशहूर और काबिले एहतराम शहंशाह थे। दोस्तों अशोक की पैदाइश 306 कबले मसीह में पाटलिपुत्र जो के मौजूदा पटना है जो कि इंडिया में मौजूद है में हुई। ये मौर्य सल्तनत के बानी चंद्रगुप्त मौर्य के पोते और बिंदुसारा के बेटे थे। दोस्तों अशोक का दौर 268 से 232 कबले मसीह तक रहा। दोस्तों इसकी हुक्मरानी का दौर हिंदुस्तान की तारीख में एक संगे मेल की हैसियत रखता है। खास तौर पर इसका बुद्ध मत कबूल करने और इसकी तालीमात को फरोग देने में सबसे बड़ा हाथ था। दोस्तों अशोक की जिंदगी के बारे में ज्यादातर इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है, लेकिन दोस्तों ये बात वाज़ेह है कि वो अपनी जवानी में ही अपनी अक्लमंदी और अपनी जंग में की जाने वाली मंसूबाबंदी की वजह से बहुत मशहूर थे। इस वजह से इनकी जवानी में ही इन्हें बहुत सी जंगों में फतह मिली। इसी से दोस्तों लोगों को इनकी काबिलियत का पता चला। अशोक के वालिद बिंदुसारा की मौत के बाद मौर्य सल्तनत में जानशीरी के लिए शदीद लड़ाइयाँ हुई, जिसमें अशोक ने अपनी जंगी सलाहियतें और सियासत की बिना पर हुकूमत कायम की। दोस्तों अशोक ने हुकूमत संभालने के बाद कई जंगें लड़ी ताकि इसकी हुकूमत को और मजबूत बनाया जा सके। इसकी सबसे मशहूर जंग कलिंगा की जंग थी जो कि 261 कबले मसीह में लड़ी गई। ये जंग मौर्य सल्तनत को फैलाने का एक हिस्सा थी और यही जंग अशोक की हुकूमत को फैलाने का एक अहम हिस्सा बनी। कलिंगा की जंग निहायत खूनी साबित हुई और लाखों लोग इसमें मरे। कलिंगा की जंग के बाद अशोक ने जंग की सूरत हाल को देखकर अंदरूनी तौर पर एक बहुत बड़ी तब्दीली महसूस की। इसने इंसानी जानों का ज़िया और बहुत ज्यादा नुकसान को देखते हुए बुद्ध मत कबूल करने का फैसला किया। दोस्तों बुद्ध मत की तालीमात ने अशोक की जिंदगी को पूरी तौर पर बदल कर रख दिया। इसने मजहबी तालीमात को अपनाना शुरू कर दिया और अपनी बाकी जो जिंदगी थी जिसमें इसने हुकूमत की उसमें बुद्ध मत के असूलों के मुताबिक ही अपनी जिंदगी गुजारी। बुद्ध मत कबूल करने के बाद अशोक ने बुद्ध मत की तालीमात को अपनी सारी सल्तनत में फैलाया। इसके अलावा दोस्तों इसने बुद्ध मत की तालीमात पर अमल करते हुए कई इस्लाहात भी की और इसके अलावा इसने अपने मुल्क की तरक्की के लिए बहुत से कदम भी उठाए, जैसे कि सड़कों की तमीर, पानी की फराहमी, दरख्त लगाना और हॉस्पिटल्स को बनाना वगैरह शामिल हैं। और इसने बुद्ध मत के माहिरीन को दुनिया भर में भेजा ताकि बुद्ध मत को फैलाया जा सके। इसने श्रीलंका, जनूब मशरकी एशिया और वस्तनी एशिया में बुद्ध मत के माहिरीन को भेजा। दोस्तों अशोक ने अपनी सल्तनत में मुख्तलिफ पहाड़ों पर और मुख्तलिफ पत्थरों पर अपने फरमान लिखवाए जो कि अशोक के फरमान के नाम से मशहूर हैं। इन फरामीन में अशोक ने इखलाकियात, हुकूमती पॉलिसीज और गुर्बत के असूलों पर जोर दिया। इनका मकसद अवाम को इखलाकी और रूहानी तालीमात से रूबरू करवाना था। अशोक के फरमान आज भी मुख्तलिफ इलाकों में मौजूद हैं और इनसे इसके दौरे हुकूमत की झलक मिलती है। ये फरमान मुख्तलिफ ज़बानों में लिखे गए थे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इन्हें समझ सकें। अशोक की दाखिली पॉलिसी का मकसद अवाम की तरक्की की राह को गामजन करना था। इसने ज़राअत को फरोग दिया, नए शहर और सड़कें तामीर करवाई और अवाम के लिए पानी की फराहमी के इक़दामात किए। इसके अलावा इन्होंने किसानों की हालत को बेहतर बनाने के लिए बहुत से काम किए और इनके लिए कर्जों की फराहमी को और भी आसान बनाया। और अशोक ने सेहत के मामले में भी बहुत बड़े काम किए और इंसानों के साथ साथ जानवरों के भी तिब्बी मकामात कायम किए और इसने दूसरे मुल्कों के साथ बहुत सारे दोस्ताना मामलात भी कायम किए और ये अपने सफीर भी दूसरे ममालिक में भेजा करते थे, जिसकी वजह से इसके दौरे हुकूमत में मौर्य सल्तनत की दूसरे ममालिक के साथ भी तिजारत हुई। और इसके अलावा बुद्ध मत को दुनिया में इतना फैलाया जो है उसमें सबसे ज्यादा अहम किरदार जो है वो अशोक का ही माना जाता है। और दोस्तों अशोक की मौत के बाद मौर्य सल्तनत जो है वो बहुत कमजोर होना शुरू हो गई, लेकिन दोस्तों अशोक का विरसा और इसकी तालीमात हमेशा याद रखी जाएंगी। इसके अलावा अशोका ने मौर्य सल्तनत को अरूज पर पहुंचाने के लिए बहुत ज्यादा जंगें भी लड़ी, लेकिन कलिंगा की जंग के बाद इसकी जिंदगी में होने वाली तब्दीली ने इसे एक अजीम रहनुमा
بنا دیا۔ اس کے علاوہ جو اشوک نے بدھ مت کے لیے کیا اس کی وجہ سے اشوک کو دنیا بھر میں بہت رسپیکٹیو نظروں سے دیکھا جاتا ہے، اور اشوک کی جو زندگی تھی وہ اب کے انسانوں کو ایک پرسکون اور امن کے ماحول میں رہنے کی رہنمائی کرتی ہے۔ اور دوستو اس کی حکومت میں فن کو اور تعمیرات کو بہت زیادہ اہمیت حاصل تھی، اور اس نے بدھ مت کی فروغ کے لیے اسٹوپا مندر اور خانقاہیں تعمیر کروائیں۔ اور دوستو اشوک کا سب سے مشہور تعمیراتی کارنامہ سارناتھ میں دھرمیکا اسٹوپا ہے، جو کہ بدھ مت کی مقدس ترین جگہوں میں سے ایک ہے۔ اس کے علاوہ اشوک نے کئی مختلف شہروں میں ستون نصب کروائے جن پر اشوک نے اپنے الفاظ لکھوائے، اور یہ آج بھی بہت اہمیت کے حامل ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو اشوک کی ذاتی زندگی کے بارے میں بھی کئی دلچسپ باتیں ہیں۔ اس کی بہت سی بیویاں اور بچے تھے۔ اس کی پہلی بیوی ودیشا کی شہزادی تھی۔ اس سے اشوک کے 2 بچے پیدا ہوئے، جس میں سے ایک کا نام مہندر سنگمیدرا پیدا ہوئی۔ اشوک کے ساتھ ساتھ اس کے بچوں نے بھی بدھ مت کو پھیلانے میں بہت اہم کردار ادا کیے تھے۔ اور دوستو اشوک کے بدھ مت قبول کرنے سے اشوک نے ایسا بالکل نہیں کیا کہ دوسرے لوگوں کو بھی ان کے مذہب سے ہٹا کر زبردستی بدھ مت کو قبول کرنے کے لیے کہا ہو۔ اس نے اپنے فرمان میں کہا کہ تمام مذہب کا احترام کرنا ضروری ہے۔ اشوک نے اس بات پر زور دیا کہ ہر مذہب کی اچھی باتوں کو اپنا کر انسانیت کو فروغ دینا بہتر ہے۔ اشوک نے اپنی حکومت میں اپنی سلطنت کو مختلف صوبوں میں بانٹ دیا اور ہر صوبے کا ایک الگ سربراہ مقرر کیا۔ اشوک کے مرنے کے بعد اس کے بیٹے نے بہت زیادہ کوشش کی اپنے باپ کی طرح بننے کی، لیکن اشوک کی طرح اس کا بیٹا اتنی زیادہ صلاحیتوں سے مالا مال نہیں تھا، اور اشوک کی وفات کے تقریباً 50 سال بعد ہی موریہ سلطنت کا خاتمہ ہو گیا۔ دوستو یہ تھی اشوک کی زندگی۔ ہم نے پوری کوشش کی کہ شارٹلی اس کو ایکسپلین کیا جائے، اور دوستو اب وقت ہے ہمارے سوال کی طرف جانے کا، جو کہ ہم نے اس ویڈیو میں اور اس سے پہلے والی ویڈیو میں پوچھا تھا۔ if Alexander is great and if Ashoka is great so why the Hitler is not great؟ کیونکہ دوستو دیکھا جائے تو تینوں کا مقصد ایک ہی تھا، پوری دنیا کو فتح کرنا، لیکن دوستو تینوں کی زندگیوں کو سامنے رکھ کر دیکھا جائے تو ہمیں پتہ چلتا ہے تینوں کا مقصد تو ایک تھا، لیکن ان تینوں کا اس مقصد کو اچیو کرنے کا جو پروسیس تھا وہ فرق تھا۔ جیسے کہ دوستو ہم نے سب سے پہلے دیکھا الیگزینڈر دی گریٹ کے بارے میں۔ الیگزینڈر نے بہت سی جنگیں لڑی، لیکن جنگوں کے ساتھ وہ جس ملک کو یا جس سلطنت کو وہ فتح کرتا تھا وہ وہاں کے کمانڈرز کو ان کی جگہ سے نہیں ہٹاتا تھا، اور وہاں پہ رہنے والے لوگوں کو ان کے مذہب کی آزادی بھی موجود تھی اور ان کے ایونٹس منانے کی بھی انہیں اجازت تھی۔ بلکہ ہم نے دیکھا کہ اشوک جو ہے وہ خود بھی کبھی نہ کبھی ان کے ایونٹس میں شامل ہوا کرتا تھا، اور ایسے ہی ہم نے دیکھا اشوک کے بارے میں کہ جب سے اس نے بدھ مت کو اپنایا اس کی زندگی جو ہے وہ پوری طرح تبدیل ہو گئی، اور اس نے اخلاقیات کو پھیلایا اور لوگوں کی بہت زیادہ مدد کی، اور دنیا کو اور انسانیت کو ترقی کے راستے پر لے جانے کے لیے بہت سے اقدامات کیے۔ اور ہم اس بات سے بالکل انکار نہیں کر رہے کہ انہوں نے جنگیں بھی لڑی، اشوک نے بھی جنگیں لڑی اور الیگزینڈر نے بھی جنگیں لڑی، لیکن ان کے جنگوں لڑنے کے بعد بھی ان کی کچھ اچھی باتیں بھی لوگوں کے درمیان آج بھی موجود ہیں، جن کی وجہ سے ان کو آج کے دور میں گریٹ کہا جاتا ہے۔ اور وہیں دوسری طرف دیکھا جائے ایڈولف ہٹلر کے بارے میں تو اس کی لائف سٹوری میں ہمیں بالکل ایسا دیکھنے کو نہیں ملتا کہ لوگوں کو آزادی دی جائے۔ ہم نے یہ تو دیکھا کہ وہ ایک بہت اچھا پولیٹیشین تھا اور وہ اپنے ملک سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا، لیکن دوستو جو اس کا طریقہ تھا وہ غلط تھا۔ اس نے بہت سے لوگوں کو بے فضول مارا، اور بہت سی ورلڈ وار جو 2 تھی اس میں اپنا ایک بہت اہم کردار ادا کیا، اور اس کے علاوہ یہودیوں کو تقریباً ختم کر ہی دیا تھا، بس کچھ یہودی جو تھے وہ بچ گئے، اور وہ جانتا تھا کہ وہ غلط ہے۔ اس لیے جب اسے پتا چلا کہ اب جو میری حکومت ہے وہ کمزور ہے اور میں کسی بھی وقت ہار سکتا ہوں یا مارا جا سکتا ہوں، تو اس نے اپنے آپ کو اور اپنی بیوی کو خود ہی قتل کر لیا، اور وہ ورلڈ وار 3 کا ذمہ دار تھا۔ یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ اس کا مقصد دنیا کو فتح کرنا ہی تھا، جیسے اشوک کا اور الیگزینڈر کا تھا، لیکن لوگوں کی سوچ اس کے بارے میں فرق ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ جواب سیٹسفائی لگا ہو۔ اگر آپ کو اس جواب میں کوئی بھی ڈاؤٹ ہو یا آپ اپنی کوئی بات رکھنا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ تو کیسی لگی آپ کو ہماری یہ ویڈیو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل یونیک ٹی وی فیکٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں۔ ملتے ہیں آپ کو ایسی ہی ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔